नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्ना फिल जसदी मुस्का, कि इंसान के जिस्म में गोश्त का एक ऐसा लोथड़ा है, देयर इज अ फ्लैश इन अ ह्यूमन बॉडी, इज़ा सलहत, अगर वो साले हो, वो गोश्त की बोटी साले हो, बैलेंस्ड हो, इक्विलिब्रियम पर हो, तवस्सुत पर हो और एक तवाजुन पर हो, तो सलहल जसदु कुल्लुहु, इंसान का पूरा जिस्म परफेक्टली फंक्शन करता है, बिल्कुल आला और साले अंदाज के अंदर वो परफॉर्म करता है भाई। वइज़ा फसदत, और अगर इंसान के जिस्म में गोश्त का वो बोटी, दैट पार्ट ऑफ द ह्यूमन बॉडी, इज़ा फसदत, अगर वो फासिद हो जाए, फसदल जसदु कुल्लुहु, तो इंसान का पूरा जिस्म फासिद हो जाता है आगे से। और एक और जगह पे फरमाया गया है कि वो गोश्त की बोटी, वो गोश्त का लोथड़ा कल मलक, एक जर्नैल, एक बादशाह के मानिंद है, इज लाइक अ हाकिम। व बकीयत आज़ाई जुनूदहु, और जिस्म के बाकी आज़ा उसकी आर्मी है, उसकी फौज है। इज़ा सलहत, अगर वो जर्नैल और वो हाकिम ठीक होगा, सलहल जसदु कुल्लुहु, उसकी बाकी की आर्मी, उसकी बाकी की फौज, वो जिस्म से ही परफॉर्म कर सके। वह इज़ा फसदत, और अगर जिस्म की गोश्त की वो बोटी फासिद हो गई, तो पूरा मेल फंक्शन मैनिफेस्ट हो जाएगा वहां पर और चैप्टर 11 फाइल करना पड़ेगा। तो जब साहबा ने पूछा वो क्या चीज है जिसके ऊपर इतनी बड़ी बुनियाद खड़ी है एक निजाम की, इतनी बड़ी बुनियाद खड़ी है एक फलसफे की, इतनी बड़ी बुनियाद खड़ी है एक जिस्म की, इतनी बड़ी एक बुनियाद खड़ी है एक नजरिए की, इतनी बड़ी बुनियाद खड़ी है कौम की, तो आपने फरमाया अला वही अल कल्ब, वो दिल है। तो ये सारा मसला दिल का मसला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इट्स द हार्ट। इसलिए आज ये प्रोजेक्ट या इस तरह के हजारों प्रोजेक्ट्स या सूबा या वफाक या कौम या मुल्क या सल्तनत या उम्मत कहां खड़ी है, ये दिल का मसला है जिससे देखना पड़ेगा। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे प्रोडक्टिव डेवलपमेंट के बाब के अंदर कि दिल ठीक रखना अपना। तो कहीं जो लोग कहीं खड़े हैं उनसे भी उनके दिल का सवाल है, और अगर कोई लोग कहीं पहुंच गए हैं तो उनसे भी सवाल उनके दिल का होगा, और अगर कुछ लोग कहीं पहुंच के आगे नहीं जा पा रहे तो उनसे भी सवाल उनके दिल का है। इसलिए नबियों ने दुनिया में आके 3 बड़े काम किए हैं, उनमें से एक है युज़क्कीहिम, उन्होंने दिलों को साफ किया है, उसके अंदर उसूलों की तालीम की बुनियाद रखी है, उसके अंदर सेल्फ चेक करवाया उससे कि जज्बात, इदराकात, एहसासात, इंसान की सोच और अकल और उसूल में कहां कहां तशद्दुद, तसाहुल और इफरात तफरीत हो चुकी है। इंसान कहां शक में डूबा हुआ है, कहां शहवात में डूबा हुआ है, कहां शुबहात में डूबा हुआ है और कहां मुज़ब्ज़ब हुआ है, कहां इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है और कहां सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है। तो अगर कुछ लोग अटके हुए हैं कहीं तो भी मसला दिल का है, और अगर कुछ लोग कहीं पहुंच चुके हैं और आज ये प्रोजेक्ट भी कहीं पहुंच चुका है तो मसला इट्स द हार्ट, ये दिल का ही मसला है। और अगर पानी रास्ता बना के इनकलाब आगे नहीं जा पा रहा इंसान की सोच का, अकल का और फहम का, तो मसला दिल का ही होगा। इसलिए जिस चीज के ऊपर आज मेरा मेन एम्फेसिस है, आप लोग भी थक चुके हैं, गर्मी भी अच्छी खासी है, इसी पर मैं अपना एंडिंग नोट दूंगा आपको कि हासिबू अनफुसकुम क़ब्ला अन तुहासबू, अपने नफ्स का, अपने दिल का हर वक्त मुहासबा करते रहें, इससे पहले कि कोई और शय आपका मुहासबा और चेक ले ले। इसलिए जो कौमें, जो प्रोजेक्ट्स, जो नजरिए, जो फलसफे अपना सेल्फ चेक स्ट्रॉन्ग रखते हैं, जो उस इल्म की, उस तवाज़ो की, उस तवाज़ुन की और उस स्टैंडर्डाइजेशन की, देखें कुछ लोग यहां खड़े हैं, कुछ बैठे हैं और कुछ वहां खड़े हैं, जिंदगी भी ऐसी ही है, कुछ ऐसे ही मिलेंगे आपको, और कुछ इल्म के उस
फरमान को, उस अरफान को, उस मेराज को, उस इर्तिफा को, उस इर्तिका को पाने के लिए भूख तो दूर की बात है, वो जिस्मों की भी बलि देते आए हैं और अपने उसूलों के ऊपर भी उन्होंने खड़े रह के अपने जज्बातों के ऊपर बिल्डोजर चला दिए। तो मैं इसी बात पर इख्तिमाम करूंगा कि पहला काम है अपना हर वक्त चेक लेते रहना। जज्बात कहां खड़े हैं, एहसासात कहां खड़े हुए हैं, इदराकात कहां खड़े हैं, इमोशनल कोशेंट कहां खड़ा है, इंटेलेक्चुअल कोशेंट कहां खड़ा हुआ है। क्या जज्बात उसूलों के मातहत हैं या उसूल जज्बात के तहत मातहत? तो जज्बात जब उसूलों से बाहर निकलते हैं तो देख लें आपके सामने खड़ी है चीज। और जब जज्बात उसूलों की, कवायद की और कवानीन की पासदारी करते हैं तो आपको कुछ मिलेंगे इल्ला कलीला। कुरान भी यही कहता है, इल्ला कलीला, कम ही होंगे जिनकी भूख कुछ और होगी, जिनकी भूख और जिनकी वो पेट नहीं होगा, वो रूहानी भूख होगी। क्योंकि जिसको वो रूहानी भूख सेटिस्फाई करती है, खुदी की तलाश, अपनी मार्फत, फिर रब की मार्फत, फिर जंगों की मार्फत, फिर मकामों की मार्फत, फिर मार्फत की मार्फत और फिर ये इरफान, उन्होंने दुनिया के अंदर हर किस्म की भूख को कुर्बान किया है। तो आज अगर मसला खराब है, घर बर्बाद है, प्रोजेक्ट फेल हैं, टीम मैनेजमेंट नहीं चल रही, लोगों में विजन नहीं उतारा जा रहा, लोगों की सियासतें समझ नहीं आ रही, ब्रांड मैनेजमेंट नहीं हो रही, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट नहीं हो रही, टेक्निकल रिजॉल्व नहीं हो रहे, अगर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट नहीं हो रही, बच्चे कह काहे में नहीं आ रहे, बीवियों के साथ इंटीग्रेशन नहीं है, खानदान आपस में कोऑर्डिनेटेड नहीं है, मसला नफ्स का और दिल का ही होगा। आप नहीं कर सके और मैं नहीं कर सका, आप नहीं उतार सके उसके अंदर और मैं नहीं उतार सका। इसलिए ये जो 11 कस्में खा के अल्लाह ने कहा है, कद अफलहा मन ज़क्काहा, कि ये अंदर से जो पाकीज़गी है, सेल्फ प्योरिफिकेशन, सेल्फ ऑगमेंटेशन, सेल्फ क्लियरिंग, सेल्फ एनालाइजेशन, सेल्फ एनालिसिस एंड सेल्फ रेक्टिफिकेशन, ये हर चीज से ऊपर रही है उन लोगों की जिन्होंने दुनिया के ऊपर अपना झंडा बनवाया और नाम बनवाया। और दूसरी चीज जो नबी करते रहे वो है इल्म, वाज़ु शै अला मौज़ी, चीजों को उसकी सही वज़ा पे रखना, कहां, किस मिकदार में, किस मिजाज में, किस तबा में, किस रिवायत से, किस फहम में, किस जोर से, किस मिजाज से चीज को रखा जाएगा और किया जाएगा। जो ये ना कर सकें वो कौमें बैकलैश में ही गई हैं हमेशा। इसलिए मैं इसी पर आज का दर्स इख्तिताम करूंगा कि अगर पाकिस्तान ने दुनिया में उस सुपर पावर की तरफ जाना है, उस कंजोर्शियम की तरफ जाना है कि वो दुनिया को लीड करे, हमारी विफाक ने, हमारे सूबों ने, हमारे मुल्क ने और ये प्राइवेट छोटे छोटे से लेके बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स ने, उसको अपना मुहासबा हर वक्त करते रहना पड़ेगा कि मैं क्यों कर रहा हूं। खौफ को डील करना पड़ेगा, अंदर की बलाओं को मुंह देना पड़ेगा और डर से लड़ने के लिए मैदान में शक को दूर करना पड़ेगा, यकीन की वादी में आना पड़ेगा, मगर शक की वादी में भी जाना पड़ेगा और यकीन की वादी में भी जाना पड़ेगा। अपनी शाबात को, अपने डिजायर्स को सबर के साथ उसके ऊपर छुरे चलाने पड़ेंगे, अपनी नफ्स को रोकना पड़ेगा वो काम करने से जो महल का तकाजा नहीं था। तो जिनकी डिमांड यही थी वो यही रह गए, और जिनकी डिमांड वो इर्तिफा थी, वो मिकाम था, वो मेराज थी, उन्होंने हमेशा से अपने जिस्मों की और अपनी हिस्सी जिस्मानी डिमांड्स की कुर्बानियां दी हैं। हमेशा वो हमेशा तन तन्हा उन रेगिस्तानों के अंदर दिए जलाते रहे हैं जहां पानी भी नहीं था, प्यास ही प्यास थी और भूख ही भूख थी, लेकिन नजरिया उनकी जात से बड़ा था, नजरिया उनकी सोच से बड़ा था, नजरिया उनकी अपने अंदर की डिमांड से बड़ा था। तो लोग मुझसे, पूरी कौम, पूरी दुनिया से लोग सवाल करते हैं, आप ये बताएं मुस्तकिल मिजाजी क्यों नहीं आती, आप ये बताएं कंसिस्टेंसी क्यों नहीं है, आप ये बताएं क्यों नहीं लोग पहुंच सके, क्यों नहीं हम कर सके, क्यों नहीं वो इंकलाब आ सका हमारी जिंदगी। क्योंकि उनकी जात उनके नजरिए से बड़ी है, उनकी जात उनके नजरिए से बड़ी है। देखें जात नजरिए से कितनी बड़ी है, नजरिया और सोच, और उसके लिए वो कुर्बानी, और उसके लिए वो इल्म, और उसके लिए वो काट, और उसके लिए वो तपिश, और उसके लिए वो आतिश, और उसके लिए जो मार चाहिए होती है, वो इंसान की जात और उसकी डिमांड और रिक्वायरमेंट से बड़ी हो गई है। जब जात छोटी होती है और मकाम बड़ा होता है, जब जात छोटी होती है और नजरिया बड़ा होता है, जब जात छोटी होती है और मंजिल बड़ी होती है, तो पेट तो दूर की बात है, इंसान ने अपने जिस्म काट के दिए अपने विजन को। तो अगर आज हमने कहीं पहुंचना है,
تو اس کا دوسرا بڑی کارڈ ہے ایک سیلف چیک اور تزکیہ، علم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اور جنرل صاحب نے پہلے جو پڑھی ہے میں اس کا عربک ورژن دیتا ہوں. هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون. Can the knowledgeable and the one that is not knowledgeable. علم والا اور جاہل برابر نہیں ہو سکتا. جب علم اور جہل برابر نہیں ہو سکتا تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علم، اصول، وضع، قواعد، قانون کرنے کا ڈھنگ، رکھنے کا ڈھنگ، چلنے کا ڈھنگ، بڑھنے کا ڈھنگ اور چڑھنے کا ڈھنگ اگر نہیں آتا تو نیکی کاری اور پرہیزگاری بھی انسان کو نہیں پہنچا سکتی. تو کچھ تزکیہ نفس کے اندر تو بہت آگے گئے مگر علم میں پیچھے رہ گئے، اور کچھ علم تو بڑا تھا آسمانوں کے اوپر ابلیس کے پاس مگر نفس کا تزکیہ نہیں تھا. اس لیے آدم علیہ السلام کے سامنے کہا گیا انا خیر منہ، آئی ایم بیٹر آف دین ہم. تو تکبر، عناد، عجب، ایروگنس، جیلسی، حقد، حسد، یہ ساری نفسیاتی بیماری ہوں گی جس سے آپ دشمنوں کو اور دشمن بنائیں گے، جس سے آپ اپنوں کو دور کریں گے لوگوں سے. یہ مسئلے ہوں گے جس کی وجہ سے آپ کسی کو قبول نہیں کریں گے، کسی کو کان نہیں دیں گے، کسی کو وہ معراج نہیں دیں گے، اہل کو اس کی سیٹ نہیں دیں گے، اہل کو اس کی جگہ نہیں دیں گے، بغیر اپنے 2 روپے کے چھوٹے پرسپیکٹو سے، اپنے نفس کے اندر سے خود کو نہیں بدلیں گے، قرآن اور حدیث اور ان سارے اصولوں کو بدل دیں گے. لیکن اگر علم سٹرونگ ہے اور نفس کا تزکیہ ہوا ہے اور دل وہ کاٹ رہا ہے، توکل کو اس کی جگہ پہ رکھا ہوا ہے، اللہ کو اس کے محل پہ رکھا ہوا ہے جہاں اس کے ساتھ تعلق کا محل ہے، عوام کو وہاں رکھا ہوا ہے، لوگوں کو وہاں رکھا ہے جہاں رکھنے کا محل ہے، اور خود کو وہاں رکھا ہوا ہے جہاں رکھنے کا محل ہے اور جہاں رکھنے کا محل نہیں ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ منزلیں تجھے خود رستے نہ دیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ منزلیں تجھے رستے نہ دیں؟ لوگ کہتے ہیں رستہ نہیں ملتا، ہم کہتے ہیں منزل خود تیرے قدموں پہ آ کے رستے چھوڑ دے گی. تو منزل کو وہ بھرم ادا کر کے جا، تو منزل کو وہ مقام اور وہ جہاد ادا کر کے جا، تو منزل کو وہ استقلال اور وہ استفہام اور وہ استشار اور وہ سارے باب استفعال کے سیغے مثبت جو ہیں وہ عطا کر کے جا. علم اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنایا، کانٹیکس علم کا رکھا، وعلم آدم الاسماء. اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب کی ابتدا کی، وعلم الانسان ما لم یعلم. یہ علم ہی ہے جس سے کائنات کے آسمان کے اوپر بھی اور زمین میں سب سے بڑی محفل علم کی ہوں گی. تو علم کے بغیر وہ انقلاب نہیں آ سکتا، مگر تزکیہ نفس بھی دوسری سب سے بڑی پاور ہے. تو دل ٹھیک کریں، ہر وقت چیک لیں میں کون ہوں. کیا میرے دل کو برادریاں، یہ سوسائٹی کے سوشل سٹیٹسز، ان کے اصول، ان کی باتیں ڈیفائن کریں گی یا میں ڈیفائن کروں گا اپنے آپ کو؟ میں اپنے آپ کے اوپر ایک جنگ کا اعلان کرتا ہوں. میں اپنی نفی کرتا ہوں جو کاسمیٹک ورژن انہوں نے پلا دیا ہم لوگوں کو. میں خود ایک سلطان بن جاؤں گا، ذرے کو ایک پہاڑ بخش جاؤں گا، قطرے کو ایک سمندر بخش جاؤں گا، کلی کو ایک پہاڑ بخش جاؤں گا، فلسفوں کو ایک اجسام بخش جاؤں گا، لفظوں کو ایک کلام بخش جاؤں گا، کتابوں کو ایک کلام بخش جاؤں گا، کلاموں کو ایک تحریر بخش جاؤں گا، تحریروں کو ایک تقریر بخش جاؤں گا، تقریروں کو آگے سے ایک تفیل بخش جاؤں گا. یہ سوچ ہوتی ہے تو انسان ایک کم من فیتن قلیلتن سے غلبت فیتن کثیرہ، قلت سے کثرت پہ غالب ہوتا ہے. نفس کا تزکیہ ہر وقت چیک لینا، کیوں کر رہا ہوں، کیوں کر رہا ہوں، ڈر کس سے ہے، محبت کس سے ہے، امید کس سے ہے، نفرت کس سے ہے، حب کس سے ہے، بغض کس سے ہے، حب للہ ہے یا بغض للہ ہے یا حب الناس ہے یا بغض الناس ہے. اگر یہ اصول نہیں ہوں گے کہانی بیٹھ جائے گی. یہ کائنات تجھے توڑ دے گی، یہ کائنات توڑ چکی ہے، دیکھ لیں. یہ نہیں روک سکے گی ان لوگوں کو اور کسی کو نہیں روک سکے گی. مگر کچھ ہوں گے جو تپتی ہوئی دھوپ کے اندر بھی گرمی کے اندر علم کے لیے کھڑے ہوں گے ہمیشہ سے، اور وہی لوگ ہیں الا قلیلا ولا تجدوا اکثرهم شاکرین. کثرت کو کبھی بھی شکر گزار نہیں پائیں گے آپ. اس لیے میجورٹی سے میجورٹی وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. کثرت کے پیچھے نہیں لگیے گا. نفس کا تزکیہ، نفس کے ان ڈیپتھ انالیسس، ہر وقت بلاؤں کو منہ دینا، باہر نکلنا اپنے اندر کے ہال سے، باہر نکلنا اپنی پنجابیت سے، اپنی پٹھان، اپنے ان تعصبات سے باہر نکلنا، اپنی مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، ہائی کلاس سے باہر نکلنا، او لیول ایس ایس سی ان ایجوکیشنوں کے سٹینڈرڈوں سے باہر نکل، آزاد کرنا اپنے آپ کو اور رب کے ساتھ جڑنا اور ایک بڑی جنگ کا اعلان کرنا بڑے مقام کے لیے. کیونکہ اللہ کہتا ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا.
میں نے زمین آسمان کو تیرے لیے بنایا, اپنے لیے تھوڑی بنایا. تو اس میں سے نہیں لے سکا, تو اس میں سے نہیں بنا سکا. فیصلہ آپ کا ہے, سوال بھی آپ کا, جواب بھی آپ کا. اللہ آج بھی مدد کر سکتا ہے اور کرتا رہے گا اگر آپ اس نفس کے پیچھے صبر, یقین, شک شبہات, شک شہوات, ڈاؤٹس اینڈ ڈیزائر, پرسیپشنز اینڈ پرفارمنسز, قوت ارادہ, قوت استدلال, ہوپ اینڈ فیئر, ہوپ, فیئر اینڈ لو, الایمان بین الحب والرجاء والخوف کے بیچ میں اگر آپ بیلنس کرنا سیکھ گئے اور اس کے ساتھ آپ ہر وقت علم ریوائیو کریں. پہلے ایک بلاک بنا تھا, ان کو اور علم چاہیے ہوگا. آج ایک بلاک اور کھڑا ہے, ان کو مزید علم چاہیے ہوگا. علم بڑھتا جائے گا, اصول بڑھتے جائیں گے. علم بڑھتا جائے گا, اصول چیلنج ہوگا. علم بڑھے گا, پرانے علم کی نفی کرے گا اور نئے علم کی بنیاد رکھے گا. علم بڑھے گا تو اپنی نفی کرے گا جہاں غلط ہو چکا. علم صحیح ہوگا تو اپنے ڈینٹس کو پہچانے گا. علم ٹھیک ہوگا تو اپنا تزکیہ کرے گا. اور اس کے بعد آخری چیز ہے حکمت. اللہ کہتے ہیں لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. میں نے نبیوں کو بھیجا, وہ 3 کام کرتے تھے. نمبر 1 سیلف چیک, سیلف پیوریفیکیشن, تزکیہ نفس. دوسرا علم, علم, نالج کرنا کیسے ہے, کیسے کرنا ہے, کب کرنا ہے, کہاں کرنا ہے, کس وضع, کس قطع میں کرنا ہے. The last thing is the power of deliverance. اپنے علم کو ڈیلیور کیسے کرے گا, اپنے پروجیکٹس کو ڈیلیور کیسے کرنا ہے, اپنی سوچ کو ڈیلیور کیسے کرنا ہے, اپنے فلسفے کو ڈیلیور کیسے کرنا ہے. پنڈال کے اوپر ہمت نہیں ہارنی اور پھر بھی آواز بلند کیسے رکھنی ہے. اتنی ہڑا ہوڑی کے بیچ میں بھی کیسے منوانا ہے اپنے آپ کو. حکمت, کس طرح دلیل نکالنی ہے, کس طرح دلیل بنانی ہے, کس طرح سے تفکر کرنا ہے, کس نس پہ ہاتھ رکھنا ہے, کس رگ پہ ہاتھ رکھنا ہے, کس مزاج پہ ہاتھ رکھنا ہے, کس طریقے سے سیل کرنا ہے اپنے آپ کو. یہ تیسری چیز وہ سکھاتے تھے کہ اگر تو خود ٹھیک ہو گیا ہے, تو خود سیکھ گیا ہے, تو خود مینیفیسٹ کر گیا ہے, اب اگلے میں ڈالنے کے لیے وہی طریقہ آزمایا جائے گا جس طرح شروع ہوئی تھی کہانی. تو بہت سے لوگ سیکھ جاتے ہیں, پہنچ جاتے ہیں, لیکن جب دینے کی بات آتی ہے تو آئیڈیلائز ورژن کے اوپر بات کرتے ہیں. وہیں سے کہانی شروع ہوئی تھی, اقرا, وہ وہیں سے شروع ہوگی جس طرح پہلے دن آئی تھی. تو لوگوں کے اوپر پہلے دن علم اور فلسفے اور جہاد کے بڑے فلسفے نہیں مارے جاتے, آہستہ آہستہ کر کے لائی جاتی ہے. تو اگر آپ اپنی بات کنوے نہیں کر سکے, آپ کی اور میری غلطی. And if you and I am not able to conceive and perceive what is supposed to be given to the people, ہم نہیں کر سکے. تو یہ 3 چیزوں کا مرکب جس قوم میں آ گیا, انہیں پھر اللہ کی کوئی حکمت روک لے تو روک لے, ان کا ارتفاع کوئی نہیں روک سکتا. تو 3 ہی جگہوں پہ غلطی ہوگی, یا نفس ٹھیک نہیں ہے, یا اصول ٹھیک نہیں ہے, یا اگر نفس اور اصول بھی ٹھیک ہے تو دینے کا طریقہ کار نہیں آتا. اسی کے اوپر میں پورے ہاؤس کو, ساری بینچز کو جہاں بیٹھی ہیں, میں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. I give them my honorable respect as well for what they have delivered. اللہ ان کو مزید ترقیوں کی توفیق عطا فرمائے. کئی سنی بات میں جو غلطی تھی وہ ساری میری تھی, جو حق بیان کیا وہ کل بھی اللہ کا اور لوگوں کا تھا اور ہمیشہ رہے گا. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء.